1 लाख रुपया मेरी जेब से निकला, मेरे जायज कैश अकाउंट में 60 से 70 हज़ार रुपया मौजूद। तो पुलिस वाले परेशान भी, मौलवी को पैसा किथों आया है? तो उन्होंने अपने अफसरों ने किया भी इसको इसराइल से पैसे आते हैं। तो मैंने उसको कहा, मैंने कहा ये बताओ कि इसराइल में जायज कैश भी है? चलो और तेसी, चलो बैंक अकाउंट तो माने जायज कैश कहाँ इसराइल से आ गया? लेकिन मालिक है। वो कहता है, हमारे इलाके का शायर है, वो कहता है चोर नू चोरियां करनियां पैंदियन, चोर नू चोरियां करनियां पैंदियन, हर गल सोरियां करनियां पैंदियन, कौम दा माल लुटन लई कमीज विच मोरियां करनियां कमीज विच मोरियां ते अरबां दियां चोरियां। कौम को उल्लू बनाया था कि जनाब साफ चली, शफाफ चली जी, फलां चली। मैंने कहा हमारे इलाके का शायर है, वो इन्हीं के बारे में, उसकी हालत नहीं है शाकिर शुजाबादी की, लेकिन उसने बात बड़ी की। वो कहता है, उते इंसाफ दा परचम तले इंसाफ विकदा पे, उते इंसाफ दा परचम तले। पहले जहांगीर तरीन बंदे खरीदता रहा, आज वो दूसरों पर इल्जाम लगा रहे हैं। परवेज इलाही जो कल का डाकू था, आज वो है। ये बात आप जरूर याद रखना। कोई किसी पार्टी का बैठा है, कोई बल्ले वाले का बैठा है, कोई शेर का बैठा है, कोई तीर का बैठा है, हमारा किसी से कोई जाती इख्तिलाफ नहीं है, जाती दुश्मनी नहीं है। हमारी दुश्मनी अल्लाह और उसके रसूल की वजह से है। हमारी मोहब्बत भी अल्लाह और उसके, हम किसी पीर के पाँव चूमते हैं तो हुजूर की वजह से चूमते हैं, किसी पीर की इज्जत करते हैं हुजूर की वजह से करते हैं। और यही हमें हमारे बड़े बता गए, अहले बैत हमें यही बता गए। हजरत मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से पूछा, किसने? इमाम हसन और हुसैन ने। क्या पूछा? काबा जी बताएं, क्या आप हमसे प्यार करते हैं? क्या कहा? क्या आप हमसे प्यार करते हैं? मौला अली शेर खुदा ने फरमाया, हाँ बेटा बड़ा प्यार करता हूँ। फरमाया, अब्बा जी क्यों प्यार करते हैं? हम आपका खून है। फरमाया, नहीं बेटा, खून होने की वजह से प्यार नहीं करता। फरमाया, अब्बा जी आपके बेटे हैं इसलिए, औलाद हैं इस वजह से। कहा नहीं, औलाद बेटे की वजह से भी नहीं, खून की वजह से भी नहीं। फरमाया, फिर आप हमसे प्यार सैयदा तैयबा ताहिरा जिनका आंचल न देखा माँ हुमैर ने, उनकी वजह से करते हैं आप प्यार हमसे। फरमाया, नहीं बेटा, सैयदा की वजह से भी तुमसे प्यार नहीं करता। तो मौला अली शेर खुदा से इमाम हसन ने पूछा, अब्बा जी फिर प्यार किस वजह से? फिर प्यार करने की वजह क्या है? तो मौला अली ने फरमाया, बेटा प्यार इस वजह से करता हूं कि तुम हुजूर के नवासे हो। बस हमारी भी किसी के साथ प्यार की वजह है तो वह रसूलुल्लाह की जात है। ये ज़ाहिरान हरीम मगरिब हजार बने राहबर हमारे, हमें भला इनसे वास्ता क्या जो तुझसे ना आशना रहे, जो आज फतवे दे रहे हैं कि जनाब कोई भी सियासी जमात न जन्नत में ले जाएगी न दोजख में ले जाएगी। मैं बताओ फिर यजीद और हुसैन में फर्क क्या रहा? फिर तो हुजूर ने जो फरमाया, नबी सारे सियासतदान थे, ये सियासत नबियों की सुन्नत है। बताओ, एक सियासत नमरूद की है और एक सियासत इब्राहिम की है। क्या इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सियासत जन्नत में नहीं ले जाएगी? एक सियासत फिरौन की थी, एक सियासत मूसा अलैहिस्सलाम की थी। बताओ, मूसा अलैहिस्सलाम की सियासत के पीछे खड़ा होने वाला जन्नत में नहीं जाएगा? एक सियासत अबू जहल की थी, एक सियासत मेरे आका और मौला की। बताएं, क्या हम आका और मौला के रास्ते पर चलने वाला जन्नत में नहीं जाएगा? हमें आकर नया दीन न समझाओ। हमें हमारा बाबा 1450 साल पहले हमारे आका और मौला दीन दे गए और हमारे बाबा जी दीन सही तरह समझा गए और बता गए। बदलेगा जमाना लाख मगर कुरान नहीं बदला जाएगा, कौले मोहम्मद कौले खुदा फरमान नहीं बदला जाएगा। लेकिन इकबाल ने तुम्हारे बारे में कहा है किसकी ये जुर्रत के मुसलमान को टोके, हुर्रियत अफकार की नेमत है खुदा दाद। चाहे तो करे काबे को आतिश कदाए पारिस, चाहे तो करे उसमें फरंगी सनब आबाद। कुरान को बाजी चाहे तावील बनाकर, चाहे तो करे एक नई शरीयत इजाद। है मुमलिकत पाकिस्तान में एक तुरफा तमाशा, इस्लाम है महबूस और मुसलमान है आजाद। इतने हो चुके हैं कि अब कुरान की तालीमात को भुलाकर बताएं ना। ये मुफ्ती साहब बैठे हैं जी, ये निज़ाम मुस्तफा की बात करते हैं, दीन मुस्तफा की बात करते हैं, और मैं मिंबर पर बैठ कर कहता हूं कि जनाब ये सही रास्ते पर चल रहे हैं। जनाब दीन हमने पाकिस्तान में लाना है, दीन पाकिस्तान में लाना है। इधर बैठकर मैं ये बात करूं, बजाय इसके मैं इनके साथ खड़ा हूं, खड़ा फिर इधर बात और करूं, खड़ा मैं नून लीग के साथ हो जाऊं। इधर बैठकर मैं कहूं कि हम नबी के गुलाम हैं,
ہمارا سب کچھ حضور پر قربان ہے، اولادیں قربان ہے، سب کچھ قربان ہے. کھڑا عمران خان کے ساتھ ہو جاؤں. بتاؤ قوم ہمیں دین کا غدار نہ کہے تو پھر کیا کہے؟ وفادار کہیں گے. اگر میں دین کا دعوے دار ہوں، دین پڑھنے والا ہوں، تو کھڑا انہی کے ساتھ ہونا پڑے گا. یہ نہیں ہے. الحمدللہ تحریک لبیک، وہ اقبال کا شعر ہے. اقبال کہتا ہے زاغ یہ کہتا ہے کہ بدنما ہے تیرے پر، شفرک یہ کہتی ہے کہ گورے چشم و بے ہنر. اقبال کہتا ہے کبا شاہین کو کہتا ہے تیرے پر مجھے اچھے نہیں لگتے. پاکستان کے کچھ کوے بھی کہتے ہیں کہ ہمیں سعد رضوی اچھا نہیں لگتا. وہ تے ساڑے قائد نے کہہ دیتا بھئی قدم کی، ساڑے قائد نے دیکھا اسی گردنہ بتا دی. یہ تو باتیں بابا جی فرماتے تھے پیچھے رہ گئی ہیں. ہم نے گردنیں رکھی حضور کے لیے ہوئے ہیں. ہمارا اور کوئی مقصد ہے ہی نہیں. نہ ہم نے کسی کو گرانا ہے، نہ ہم نے کسی کو اٹھانا ہے. ہم نے بس رسول اللہ کا دین تخت پر لانا ہے. اور آپ نا امید نہ ہوا کریں. ہاں بالکل نہیں. ہمیں جی 4 سال لگا ہے بطور سیاسی کام کرتے ہوئے. ویسے 5 سال مکمل ہو. چلو جی 5 سال ہوئے ہیں. 5 سالوں میں تحریک لبیک پاکستان کتنی اوپر گئی ہے؟ 20 سالہ پارٹیاں کتنی بڑی بڑی پارٹیاں، 40 سالہ پرے پارٹیاں بھی ہم سے پریشان ہیں. کیوں پریشان ہیں؟ ان کو پتہ ہے حق والے یہی ہیں. ان سب کو پریشانی ہے، عالم کفر کو بھی، مودی کو بھی. انڈیا کے چینلوں پہ تو نہیں چلا کہ عمران خان نے ہمیں دھمکی لگائی ہے کہ جناب تم نے ہمارے نبی کی گستاخی کی ہے. انہوں نے چلایا ہے. انہوں نے کہا کہ عمران خان کی طرف سے فون آیا جو کہتے تھے اسلاموفوبیا کا بل پاس کرایا. کہتے جی لبیک علی کدھر ہے؟ میں نے کہا ہم دیکھ رہے تھے. ہم نے 1-2 دن میدان خالی اس لیے چھوڑا تھا کہ ہم دیکھ رہے تھے حلالی صرف لبیک والے ہیں یا اور بھی کوئی ہے. اقبال کہتا ہے زاغ یہ کہتا ہے کہ بدنما ہے تیرے پر، شفرک یہ کہتی ہے کہ کورے چشم بے ہنر. اقبال کہتے ہیں شفرک کہتے ہیں چمگادڑ کو. چمگادڑ کو آپ کو پتہ ہے خود نظر نہیں آتا، اندھا ہے. اور شاہین کو بھی کہتا ہے تینوں بھی نظر نہیں آنا، تو بھی اندھا ہے نے خود اندھے. انہوں نے عمران خان آج کا رسول نظر آتا ہے، کہتے تانوں کیوں نظر نہیں آ رہا؟ میں آگے ساڑھے کو آنکھ خادم حسین علی ہے. تمہارے پاس آنکھیں نواز شریف والی ہیں، ہمارے پاس آنکھیں سعد حسین والی ہیں. تمہارے پاس آنکھیں زرداری والی ہیں، ہمارے پاس آنکھیں انس حسین والی ہیں. تمہارے پاس آنکھیں دنیا دار کمینوں والی ہیں، ہمارے پاس آنکھیں محمد عربی کی غلامی والی ہیں. ہم ان آنکھوں کو یہ نہیں ہے کہ ہم نے ہماری آنکھیں جو حضور کا غلام ہو وہ پینٹ والا بھی ہو تو ہماری آنکھیں اس کو بھی پہچان لیتی ہیں. نہیں بھی اس کی بھی جوتی چوم لینی ہے. او بھاوے قمیض موریاں کر کے بھی جو مرضی کرتا رہے. کون کہتے ہیں جناب دیکھا جی وہ نواب زادہ نصر اللہ خان کا شعر ہے. وہ کہتا ہے کتنے بے درد ہیں سر کو صبا کہتے ہیں، کتنے ظالم ہیں ظلمت کو ضیاء کہتے ہیں. کہتا ہے کتنے بے درد لوگ ہیں. وہ جو زہریلی ہوا ہوتی ہے نا، کہتے ہیں اس کو کہتے ہیں کہ یہ تو صبح کی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا ہے. اور کتنے ظالم ہیں ظلمت کو ضیاء کہتے ہیں. کہتے ہیں اندھیرے کو کہتے ہیں یہ تو روشنی ہے. یہ کہتے آگے کہتا ہے ان کے ہاتھ میں گر خون کے چھینٹیں دیکھیں، ان کے ہاتھ میں گر خون کے چھینٹیں دیکھیں، مصلحت خیش اسے رنگ ہی نہ کہتے ہیں. ان کے ہاتھ دیکھیں بھی صحیح کہ ناموس رسالت کے پہرے داروں کے اوپر انہوں نے گولیاں چلا کر ان کو شہید کیا. تو کہتے ہیں نہیں جناب یہ تو خون نہیں ہے، یہ تو مہندی لگی ہوئی ہے. دیکھ بھی لیں کہ انہوں نے آسیہ چوڑی کو چھوڑا. کہتے ہیں نہیں جناب عاشق تو پھر بھی وہی ہے. جناب دیکھیں جی عاشق تو وہی ہے. کوئی مسئلہ نہیں، ہم وقت کے انتظار میں ہیں. ہمیں پریشانی نہیں، ہمارا بھروسہ رب پر ہے. اور جو رب پر بھروسہ رکھتا ہے رب اس کا بھروسہ توڑتا ہی نہیں ہے. امریکہ بھروسہ توڑ سکتا ہے، یورپ بھروسہ توڑ سکتا ہے، دنیا دار بھروسے توڑ سکتے ہیں، یہ دنیا بھروسہ توڑ سکتی ہے، لیکن جس نے رب پر بھروسہ رکھا رب اس کا بھروسہ نہیں توڑتا. ہمارا بھروسہ رب اور اس کے محبوب پر ہے. اور انشاءاللہ وقت آئے گا پاکستان میں دین مصطفیٰ آئے گا. ہم اس وقت سے انتظار بھی، اتنی جلدی ہمیں نہیں. ہمیں دین کے لیے جو مرضی کرو. اگر دین کے چراغ کو حسین کے خون کی ضرورت ہے نا تو پھر ہمارے خون کی کوئی حیثیت نہیں ہے. ہاں امام حسین نے بتاؤ نا، اقبال کہتا ہے نا ایک فقر سکھاتا ہے صیاد کو نخ چیری،
ایک فقر سے کھلتے ہیں اسرار جہانگیری، ایک فقر سے قوموں میں مسکینی اور دلگیری، ایک فقر سے مٹی میں خاصیت اکثیری۔ کہتا ہے وہ جو فقر ہے نا، وہ لوگوں کو شکار کرنے والا، پیسے لوٹنے